वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी इस वक्त लाहौर में तकरीब से खिताब कर रही हैं। आपको बराह रास्त वहीं लिए चलते हैं। कितना सीरियसली लेती हैं कि और अब तो कहा जाता है कि पंजाब में औरतों का राज है, तो जो अच्छी बात है, मैं तो खैर इसको बहुत कॉम्प्लीमेंट के तौर के ऊपर लेती हूँ, क्योंकि आपने बहुत सारा मर्दों का राज देख लिया, औरतों के राज में बेहतरी ही हो रही है। औरतों के राज में जो है वो हर शोबे के अंदर वो सीरियसनेस, उस डिवोशन के साथ काम हो रहा है। और ये बात मेरा ख्याल है मर्दों को इस पर ऑफेंड नहीं होना चाहिए कि औरतें ज़्यादा सिंसेरिटी के साथ, ज़्यादा टाइमली, ज़्यादा डिवोशन के साथ काम करती हैं। जो भी काम उनको दिया जाए, इवन घर का काम उनको दिया जाए, अगर औरत एक दिन घर का काम ना करे तो सारे घर वालों को लग पता जाए कि जो है वो रोटी कहाँ से खानी है और बच्चे के पैम्पर किसने बदलने हैं। सो इसलिए ये पंजाब के अंदर भी चीफ मिनिस्टर साहिबा का बड़ा इसके ऊपर एक उनकी एक पॉलिसी बड़ी क्लियर है। फेडरल गवर्नमेंट के साथ भी पंजाब गवर्नमेंट जो है वो हम इसके साथ एक लाइजॉन के साथ काम कर रहे हैं। एक बहुत नेशन वाइड एक कैंपेन की ज़रूरत है दोबारा, जो हम अपने जिसके ऊपर हम बात करें। हमारे जो मुख्तलिफ नुक्ता नज़र रखने वाले लोग भी हैं जिनके मुताबिक फैमिली प्लानिंग नहीं होनी चाहिए, लेट्स सिट टुगेदर, एक टेबल पे बैठते हैं और यही तरीका होता है बात करने का, या आप मुझे कन्विंस कर लें या मैं आपको कन्विंस कर लूँ। खाम मतलब फतवे देने से, दूसरे की बात मैंने सुननी नहीं, मैंने समझनी नहीं, लेकिन चूंकि मेरी राय है तो बस वही राय ठीक है, हम इस पर बिलीव नहीं करते। मैं समझती हूँ कि एक अगर UNFPA और SDPI एक राउंड टेबल जो है वो ऑर्गेनाइज करे तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ, जिसमें हमारे स्कॉलर्स भी शामिल हों। हमारे पास बहुत सारे अच्छे वो स्कॉलर्स भी हैं जो सपोर्ट करते हैं फैमिली प्लानिंग को, और जैसे मैंने कहा दुनिया में बहुत सारे जो इस्लामी ममालिक हैं वो फैमिली प्लानिंग को जो है वो सपोर्ट भी करते हैं, वो उनके पास ये पॉलिसी मौजूद है, वो अपने मुल्क के अंदर फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं। लेकिन जो है वो हम अभी भी कुछ शायद कंट्रोवर्सीज का और कॉन्फ्लिक्ट का शिकार है। सो मैं समझती हूँ कि एक राउंड टेबल का ऑर्गेनाइज अगर हम करें, हम सब उसके ऊपर बैठें और बैठकर जो है एक दूसरे के साथ एक डायलॉग करें कि हमें अपने मुल्क को आगे कैसे ले जाना है। जिस स्पीड से हमारी आबादी बढ़ रही है वो उस स्पीड के साथ, ये तो बड़ी अच्छी बात है, अब आबादी के हिसाब से इतना बड़ा मुल्क है, लेकिन हमें ये भी तो देखना है कि क्या ये मुल्क जो है उसकी रिसोर्सेज के हिसाब से, उसकी डिवीजन के हिसाब से, क्या हम अपने लोगों को वो क्वालिटी लाइफ दे सकते हैं, क्या हम अपने लोगों को वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे सकते हैं, हमारे पास क्या इतने अच्छे स्कूल्स हैं, और हम क्या एज ए गवर्नमेंट और एज ए सोसाइटी तैयार हैं कि हमारे हर घर के अंदर 8, 5, 5, 6 बच्चे हों और हम उन बच्चों को एक जो है वो बस पैदा करके फेंक देना तो कोई तरीका नहीं है। फिर उसके बाद वो बच्चे जो हैं वो कभी साइकिलों की दुकानों पे आपको मिसयूज़ होते हुए, ब्लैकमेल होते हुए, हरासमेंट का शिकार होते हुए दिखते हैं। कभी आप सोशल मीडिया के ऊपर देखते हैं, बहुत तकलीफ होती है। मैं तो खैर वीडियो चला के देखती नहीं, मेरे अंदर तो इतनी हिम्मत नहीं है, जहाँ पे छोटे छोटे बच्चों को चेनों के साथ बांध के वो कभी कोई मालिक मार रहा है, उसने चोरी कर ली। अभी कुछ दिन पहले एक बच्चे को रोटी चोरी करने के ऊपर जो है वो जिस बुरी तरह से पीटा गया, ये हमारा माइंड सेट है। उसको रोटी नहीं दे सके, ये एज ए सोसाइटी, एज ए रियासत हम सबकी भी नाकामी है। ये उसके घर की नाकामी तो है ही है, हम सबकी भी नाकामी है। और इसीलिए इसके ऊपर एक जो है वो गुफ्तगू करने की ज़रूरत है। हमारे अब तो हम इतने ज़्यादा मॉडर्न हो गए हैं कि हमारे मुल्क में भी ओल्ड एज होम्स खुल गए हैं। और मेरी जिस दिन मेरे वालिद साहब की जो है वो डेथ एनिवर्सरी होती है, उस दिन मेरी कोशिश होती है कि मैं ओल्ड एज होम में जाऊं। मेरे वालिद साहब अगर नहीं हैं तो जो वालिदैन वहाँ पर अपने बच्चों को याद कर रहे होते हैं और रो रहे होते हैं अपने बच्चों की याद में, उनके साथ कुछ टाइम स्पेंड करके मैं उस तकलीफ़ को शेयर करती हूँ जो उस दिन मैं महसूस करती हूँ। और ओल्ड एज होम में चीफ मिनिस्टर साहब ने पिछली ईद जो है वो ओल्ड एज होम में गुजारी थी, और वहाँ इतनी तकलीफ दे स्टोरीज़ हैं कि वो माँ बाप जो अपने 5-5, 6-6 बच्चे पाल लेते हैं, लेकिन वो 6 बच्चे मिलकर ना 2 माँ बाप नहीं पाल सकते, और उनको फिर जो है वो ओल्ड एज होम में फेंक दिया जाता है। हम इतने मॉडर्न हो गए हैं। बहरहाल ये और उन में से ख़वातीन ने जो है वो इस ख्वाहिश का इजहार किया कि उनको हज पे जाना है, और चीफ मिनिस्टर साहिबा ने उनको जो है 13 ख़वातीन को गालिबन जो है वो हज के ऊपर भेजा। इसके साथ साथ जो हमारी रूरल एरिया में रहने वाली उनके साथ
وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری اس وقت لاہور میں تقریب سے خطاب کر رہی تھیں۔ میں رہ کر بھی بہت سارا کام کر سکتی ہیں، بل تو باہر نکلنا چاہیے۔ خواتین کو ایک سیکیور ایٹماسفیئر، جو اپنے 5-5 6-6 بچے پال لیتے ہیں، لیکن وہ 6 بچے مل کے نا 2 ماں باپ نہیں پال سکتے، اور ان کو پھر جو ہے وہ اولڈ ایج ہوم میں پھینک دیا جاتا ہے۔ ہم اتنے ماڈرن ہو گئے ہیں۔ بہرحال یہ، اور ان میں سے خواتین نے جو ہے وہ اس خواہش کا اظہار کیا کہ ان کو حج پہ جانا ہے، اور چیف منسٹر صاحبہ نے ان کو جو ہے 13 خواتین کو غالباً جو ہے وہ حج کے اوپر بھیجا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری رورل ایریا میں رہنے والی خواتین ہیں، ان کے لیے لائف سٹاک کا ایک نیا پروگرام چیف منسٹر صاحبہ نے شروع کیا ہے، کہ جس کے اندر جو خواتین باہر نکل کے کام کر سکتی ہیں، اب وہ زمانہ نہیں ہے کہ ایک بندہ کمائے گا اور وہ ساری فیملی کو پال سکتا ہے۔ خواتین گھروں میں رہ کر بھی بہت سارا کام کر سکتی ہیں، بل تو باہر نکلنا چاہیے۔ خواتین کو ایک سیکیور ایٹماسفیئر دینا چیف منسٹر صاحبہ کی پالیسی ہے۔ اس کے لیے آپ کو معلوم ہوگا کہ پنک بٹنز جو ہیں وہ تمام جو لاہور کی شاہراہیں ہیں ان کے اوپر انسٹالڈ ہیں۔ کہیں پر بھی کوئی خاتون اپنے آپ کو ان سیف فیل کرتی ہے، اس کے لیے وہ پنک بٹنز موجود ہیں۔ ورچوئل پولیس اسٹیشنز ہیں، اور میں آپ کو بتا نہیں سکتی، میرے پاس وہ ریکارڈ میں لے کے نہیں آئی، مجھے لانا چاہیے تھا، جس کے اندر ورچوئل پولیس اسٹیشنز کے اندر تھاؤزنڈز آف اپلیکیشنز جو ہیں اور جو کمپلینٹس ہیں ان کو ایڈریس کیا گیا بغیر خاتون کو پولیس اسٹیشن آئے ہوئے، اور تھرو کال، ویڈیو کال یا آڈیو کال جو ہے اس کو جو ہے وہ سیکیور کیا گیا۔ پھر جو ٹرانسپورٹ ہے، یہ بالکل اگر خاتون اکنامکلی سٹیبل ہوگی تو یقیناً اس میں سوسائٹی میں بھی اس کا مقام بہتر ہوتا ہے، اور گھر میں بھی کماؤ پوت ہو یا اب تو کماؤ پوت پیچھے رہ گئی بات، کماؤ عورت جو ہے نا وہ بھی سب کو اچھی لگتی ہے۔ سو اس خاتون کو جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کے لیے جو ہے وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا، بچیوں کو جو ہے وہ بائکس دی جا رہی ہیں تاکہ وہ کمیوٹ کر سکیں، اور جو ان کو ہراسمنٹ اور ایک انکمفرٹیبل سچویشن فیل کرنی پڑتی تھی پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرتے ہوئے، اس سے وہ جو ہے وہ نہ گزر سکیں۔ اس کے بعد کچھ دنوں میں انشاءاللہ تعالی دھی رانی پروگرام جو چیف منسٹر صاحبہ کو بہت ان کے دل کے قریب ہے، جس میں بچیوں کی ایک رسپیکٹیبل طریقے سے شادیاں بھی اس وقت ایک معاشرے کا بہت بڑا جو ہے وہ انفارچونیٹلی ایک ایسی چیز بن گئی ہے جس پہ ماں باپ جو ہے اپنی بچیوں کی رسپیکٹبلی شادی جو ہے وہ نہیں کر پاتے۔ سو اس کے لیے چیف منسٹر صاحبہ نے یہ خود بیڑا اٹھایا ہے، اور اس دھی رانی پروگرام کے تحت بہت ساری بچیوں کی جو ہے وہ شادیاں ہوں گی، اور اس دن میں ان کو لیکچر دوں گی ضرور، جس دن ان کی شادی ہوگی، کہ بیٹا مطلب مہربانی کرنا اور اپنے ریسورسز کے مطابق اپنی فیملی پلان کرو، یہ بہت ضروری ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آخر پہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کوئی بھی حکومت اپنے اون کے اوپر اکیلے کچھ نہیں کر سکتی۔ اگر ہم ایز اے سوسائٹی ایک چیز کا بیڑا نہ اٹھائیں، اور اگر ہم یقین مانیے ہم سول سوسائٹی کے طور پہ، ہم میڈیا کے جو ہے طور کے اوپر، ریاست کی تو خیر ذمہ داری ہے ہی ہے، ہم سب مل کے یہ بات طے کریں کہ سوشل ایشوز پہ زیادہ بات کریں گے، سوشل ایشوز پہ زیادہ گفتگو کریں گے، اور گفتگو کر کے کسی ایک کنسنسس پہ، کسی ایک نتیجے پہ پہنچیں گے تاکہ سوسائٹی کو ریفارم کیا جا سکے۔ گالی، بدتمیزی، مار دو، جلا دو، بس تباہی کر دو، یہ اس ملک کا مقدر نہیں ہے۔ اس ملک کو آگے بڑھنا ہے، ہمیں اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے، اور پاکستان جو ہے اس کو اس مقام پہ پہنچانا ہے جو اس کا حق ہے۔ لیکن تھوڑا سا ٹریک پہ جاتے ہیں پھر نیچے اتر آتے ہیں۔ سو اللہ کرے کہ اب پاکستان جو ٹریک پہ چڑھ رہا ہے اور مہنگائی کم ہو رہی ہے، حالات بہتر ہو رہے ہیں، پاکستان کی اکانومی سٹیبل ہو رہی ہے، اس کو جو ہے وہ مزید جو ہے مستحکم کیا جا سکے۔ بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری اس وقت لاہور میں تقریب سے خطاب کر رہی تھی، کہا کہ سوشل ایشو پر بات ہونی چاہیے، اپنے وسائل کے حساب سے اپنی فیملی پلان